हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने रमजान के रोजे ईमान की हालत में रखे, इसके पिछले तमाम गुनाह माफ कर दिए जाएंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रमजान और कुरान पाक कल क़यामत को नेक बंदों की सिफारिश करेंगे। रोजेदार का सोना इबादत है, इसका खामोश रहना तस्बीह है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कसम है उस जात की जिसके कब्जे में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान है, रोजेदार के मुंह से आने वाली बदबू अल्लाह ताला को मुश्क की खुशबू से ज्यादा अजीज है। जो आदमी रोजा रखता है, अल्लाह तबारक व तआला के पास उसके लिए याकूत के बने हुए सुर्ख महल हैं। इन महल में सोने के 60 दरवाजे हैं, लेकिन इसके साथ रोजेदार के लिए कुछ पाबंदियां भी हैं। वो अपनी बीवी से हम बिस्तरी नहीं कर सकता। एक दिन एक सहाबी हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर होकर अर्ज करने लगा, या रसूल अल्लाह, मुझसे एक बहुत बड़ी गलती हो गई। मैं रोजे की हालत में था, इसी दौरान मैंने अपनी बीवी के साथ हम बिस्तरी कर ली। या रसूल अल्लाह, अब मेरे लिए क्या हुक्म है? हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस सहाबी के साथ क्या किया, जिससे वहां पर मौजूद तमाम सहाबा के रोंगटे खड़े हो गए। इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें और दोस्तों के साथ शेयर लाजमी करें, ताकि ये इस्लामी मालूमात हर मुसलमान तक पहुंच सकें। दोस्तों, रमजान में रात को बीवी के साथ हम बिस्तरी करना जायज है, जिसका जिक्र अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक में भी किया है। तुम्हारे लिए रोजों की रातों में अपनी बीवियों के पास जाना हलाल कर दिया गया। वो तुम्हारी पोशाक हैं और तुम उनकी पोशाक हो। अल्लाह को मालूम है कि तुम अपने हक में खयानत करते थे, सो उसने तुम्हारे हाल पर रहम किया और तुम्हें माफ फरमा दिया। बस अब तुम रोजों की रातों में अपनी बीवियों के साथ मुबाशरत कर सकते हो। इसके साथ अगर कोई दिन में हम बिस्तरी करे तो उसे क्या करना चाहिए? एक दफा रमजान के महीने में एक सहाबी हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में रोते हुए हाजिर हुआ। ये देखकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस सहाबी से पूछा, ऐ मेरे सहाबी, तुम्हें क्या हुआ? तू किस वजह से रो रहा है? ये सुनकर वो सहाबी कहने लगा, या रसूल अल्लाह, मैं बर्बाद हो गया। मुझसे एक बहुत बड़ा गुनाह हो गया। अब मुझे अपने गुनाह पर पछतावा हो रहा है कि मैंने अल्लाह के हुक्म की नाफरमानी की। ऐ अल्लाह के नबी, मुझे अल्लाह के अजाब से डर लगता है। आप कुछ ऐसा फरमा दें कि मेरी बख्शिश हो जाए, मेरा ये गुनाह माफ हो जाए। ये सुनकर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, ऐ मेरे सहाबी, तुमने ऐसा कौन सा गुनाह किया है जिसकी वजह से तू इतना रो रहा है? वो सहाबी रोते हुए कहने लगा, या रसूल अल्लाह, मैंने रोजे की हालत में अपनी बीवी के साथ हम बिस्तरी की है, इसके साथ सोहबत इख्तियार की है। ये सुनकर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गमज़दा हो गए। अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ मेरे सहाबी, तुमने ये क्या कर दिया? क्या तुम्हें मालूम नहीं था रोजे की हालत में बीवी के साथ सोहबत करना जायज नहीं? अल्लाह ने रोजे की हालत में मना किया है। वो सहाबी कहने लगा, या रसूल अल्लाह, मुझे अल्लाह के हुक्म के बारे में मालूम तो था, मगर मैं अपने नफ्स पर काबू ना रख सका। या रसूल अल्लाह, मुझसे गलती हो गई, अब मेरे लिए क्या हुक्म है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे सहाबी, तुमने बड़ा गुनाह किया है, अब तुम्हें इसका कफारा अदा करना पड़ेगा। सहाबी कहने लगा, या रसूल अल्लाह, इसके लिए मुझे क्या कफारा अदा करना होगा? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अब तुम्हारे इस गुनाह का कफारा ये है कि तुम एक गुलाम को आजाद करो। ये सुनकर वो सहाबी परेशान होकर कहने लगा, या रसूल अल्लाह, मैंने खुद लोगों की गुलामी करने में जिंदगी गुजार दी, मुझे तो खुद किसी ने आजाद किया था, मैं कैसे गुलाम को खरीद कर आजाद कर सकता हूँ? या रसूल अल्लाह, मैं इतना मालदार नहीं कि मैं गुलामों को आजाद कर सकूं। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी बात सुनकर फरमाया, ऐ मेरे सहाबी, अगर तुम गुलाम खरीद कर आजाद नहीं कर सकते तो तुम ऐसा करो कि कफारे के तौर पर लगातार 60 रोजे रख लो। याद रखना, कफारे के लिए 60 रोजे लगातार होने चाहिए। इन 60 रोजों में से एक रोजा भी नहीं छोड़ना। अगर दरमियान में से एक रोजा भी छोड़ दिया तो दोबारा से फिर 60 रोजे रखना होंगे। अगर तुम ऐसा करने में कामयाब हो गए तो तुम्हारा ये गुनाह अल्लाह की बारगाह में माफ हो जाएगा। ये सहाबी फिर रोते हुए हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहने लगा,
یا رسول اللہ میرے ایک روزے کا یہ حال ہے کہ میں ایک دن اپنے نفس کو اپنے قابو میں نہ رکھ سکا۔ یا رسول اللہ میں 60 روزے کس طرح رکھ سکتا ہوں؟ یا رسول اللہ یہ کام میری طاقت سے زیادہ ہے، میں یہ کام نہیں کر پاؤں گا، میں 60 روزے نہیں رکھ سکتا۔ یا رسول اللہ آپ میرے لیے کوئی اور حکم فرما دیں۔ یہ سن کر ہمارے پیارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر تم کسی غلام کو خرید کر آزاد بھی نہیں کروا سکتے اور 60 روزے بھی نہیں رکھ سکتے تو تم ایسا کرو کہ 60 مسکینوں کو پیٹ بھر کر کھانا کھلا دو، تمہارا کفارہ ادا ہو جائے گا، تمہاری بیوی تمہارے لیے حلال ہو جائے گی۔ یہ سنتے ہی وہ صحابی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پھر عرض کرنے لگا، یا رسول اللہ میرے گھر میں فاقے ہیں، میں انتہائی غریب ہوں، ہمارے گھر میں بچوں کی یہ حالت ہے کہ اگر ہم صبح کو کچھ کھا لیں تو شام کو ہمیں بھوکا سونا پڑتا ہے۔ یا رسول اللہ میں 60 مسکینوں کو کھانا کیسے کھلا سکتا ہوں؟ یہ سن کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تمہاری طاقت 60 مسکینوں کو کھانا کھلانے کی بھی نہیں ہے تو تم ایسا کرو کہ روز ایک مسکین کو کھانا کھلا دیا کرو، 60 دنوں میں 60 مسکینوں کو کھانا کھلا دو، تمہارا کفارہ ادا ہو جائے گا۔ جب تک تم 60 مسکینوں کو کھانا نہیں کھلا دیتے اس وقت تک تم ہرگز اپنی بیوی کے پاس نہیں جا سکتے۔ قربان جاؤں میں اپنے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت پر کس طرح وہ اپنے صحابی کے ساتھ معاملہ کر رہے ہیں۔ قسم اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے، ہمارے پیارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سب سے افضل ہیں، سب سے بہترین اور سب سے زیادہ محبت کرنے والے ہیں۔ یہ صحابی روتے ہوئے کہنے لگا، یا رسول اللہ میرے گھر میں ایک وقت کا کھانا بھی نہیں ہے، پھر میں کس طرح روزانہ ایک مسکین کو کھانا کھلا سکتا ہوں؟ یا رسول اللہ میں یہ کام بھی نہیں کر سکتا۔ یہ سن کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے میرے صحابی ان تمام کاموں میں سے تمہیں ایک کام کرنا ہوگا۔ صحابی عرض کرنے لگا، یا رسول اللہ یہ تمام کام میری طاقت سے زیادہ ہیں۔ اتنے میں ایک صحابی کھجوروں کا ایک تحفہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لے کر آیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس صحابی سے کہا، یہ کھجوریں لے جاؤ، خود بھی کھاؤ اور اپنے علاقے کے مسکینوں کو بھی کھلاؤ، تمہارا یہ گناہ معاف ہو جائے گا، تمہاری بیوی تمہارے لیے حلال ہو جائے گی۔ یہ صحابی پھر عرض کرنے لگا، یا رسول اللہ کیا میں اسے مسکینوں میں تقسیم کر دوں؟ یا رسول اللہ میرے علاقے میں مجھ سے زیادہ کوئی مسکین نہیں، مجھ سے بڑا غریب کوئی نہیں۔ یہ سن کر تمام صحابہ مسکرانے لگے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی مسکرا دیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر تمہارے علاقے میں تم سے زیادہ کوئی مسکین نہیں تو ان کھجوروں کو لے جاؤ، خود بھی کھاؤ اور اپنے بچوں کو بھی کھلاؤ، تمہارا کفارہ ادا ہو جائے گا۔ دوستو روزے کی حالت میں بیوی کے ساتھ بوس و کنار کرنا جائز ہے، اگر اسی دوران انزال ہو جائے تو روزہ نہیں ٹوٹتا۔ اگر بیوی کے ساتھ جماع کا اندیشہ ہو تو روزے کی حالت میں بوسہ لینا یا گلے لگانا مکروہ ہے۔ یہی وجہ ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نوجوانوں کو بیوی کے ساتھ روزے کی حالت میں بوسہ لینا منع کیا ہے۔ روزے کی حالت میں بیوی کی طرف شہوت کی نظر سے دیکھنا منع کیا گیا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم میں سے کوئی روزہ رکھے تو جماع اور بدکاری اور بد کلامی نہ کرے۔ اگر کوئی اسے گالی دے دے یا جھگڑا کرے تو اسے کہہ دے کہ میں روزے سے ہوں۔